अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व तआला बरकातुहू। नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप तमामी नाज़रीन खैरियत वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह आप तमामी नाज़रीन को खुश रखे, खुशहाल रखे। आप तमामी नाज़रीन को मेरे इस यूट्यूब चैनल पे इस्तक़बाल है। अगरचे आप पहली मरतबा मेरे इस यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह से दीनी मसलो मसाइल आप तक बआसानी पहुँचता रहे। नाज़रीन, अनक़रीब वो लम्हा आने वाला है जिस लम्हे में हम और आप ईद उल अज़हा की नमाज़ पढ़ेंगे और क़ुरबानी करेंगे। हमारे बहुत सारे नाज़रीन क़ुरबानी के लिए जानवर ख़रीद चुके होंगे या फिर ख़रीदने की तैयारी कर रहे होंगे। तो आज मैं इस वीडियो क्लिप के अंदर जो बात करने वाले हैं कि जब आप जानवर ख़रीदें तो जानवर अच्छा ख़रीदें जिसके अंदर ऐब ना हो। मैं आपको बताता चलूँ कि 10 ऐसे ऐब हैं जानवर के अंदर कि अगरचे उनमें से एक ऐब भी पा लिया गया तो आपकी क़ुरबानी दुरुस्त नहीं होगी। अगरचे आपने पैसा भी लगाया है, मेहनत भी किए हैं, क़ुरबानी भी कर रहे हैं, लेकिन इन अयूब में से एक ऐब भी पा लिया गया जानवर के अंदर तो आपकी क़ुरबानी दुरुस्त नहीं होगी। आइए जानते हैं कि वो कौन कौन से ऐब हैं जिसकी वजह से आपकी क़ुरबानी दुरुस्त नहीं होगी। देखिए, जब जानवर ख़रीदने के लिए जाएं क़ुरबानी के लिए तो आप इन बातों का ख़ास ख्याल रखें कि जब जानवर ख़रीदने के लिए जाएं तो उस जानवर को खूब चला करके देखें कि चलने में लंगड़ाता नहीं हो। अगरचे आप जानवर ख़रीद रहे हैं और कोई एक पैर से लंगड़ा है तो फिर ऐसे जानवर की क़ुरबानी दुरुस्त नहीं होगी। इसलिए आप अच्छा जानवर ख़रीदें। हाँ, ऐसे जानवर हैं जो एक पैर से लंगड़ा तो है लेकिन चलने में कुछ उस पैर से सहारा ले रहा हो तो ऐसे जानवर की क़ुरबानी दुरुस्त होगी लेकिन ख़िलाफ़ सुन्नत होगी। इसी तरह से एक बात का और ख़्याल रखिए कि जब जानवर ख़रीदें तो जानवर के दांत का भी अच्छी तरह से जायज़ा ले लें। आप दांत को अच्छी तरह से देखें कि उसके दांत टूटे हुए तो नहीं है। अगर आप जानवर ख़रीद रहे हैं और उस जानवर के दांत टूटे हुए हैं, अगरचे एक दो दांत टूटे हुए हैं तो कोई हरज नहीं है, आपकी क़ुरबानी दुरुस्त हो जाएगी। लेकिन अगरचे आधे से ज़ायद दांत टूटे हुए हैं जिसकी वजह से वो अपना चारा खुद से चबा कर नहीं खा पा रहा है तो ऐसे जानवर की भी क़ुरबानी दुरुस्त नहीं होगी। इसलिए जानवर के दांत का भी अच्छी तरह से जायज़ा ले लें। इसी तरह से आप जानवर लें तो उसकी आँख को भी अच्छी तरह से देख लें कि वो काना ना हो, अंधा ना हो। अगरचे आपने अंधा जानवर ले लिया जिसकी आंख में रोशनी नहीं है तो ऐसे जानवर की भी क़ुरबानी दुरुस्त नहीं है। अच्छा, आप ये कैसे चेक करें कि इस जानवर की आंख में रोशनी है या नहीं है? तो देखिए, मैं एक तरीक़ा बता रहा हूँ कि जब जानवर ख़रीदें तो उस जानवर की आंख के पास आप अपने हाथ को ऊपर नीचे करें तो अगर उसकी आँख के अंदर रोशनी होगी तो वो आँख को मिटाएगा, बंद करेगा, खोलेगा तो समझ जाएंगे आँख में रोशनी है। अगर इस तरह से नहीं करता है तो समझ जाएं उसे कम दिखता है या आँख में रोशनी नहीं है। तो इन बातों का भी ख़ास ख्याल रखें। इसी तरह से आप देख लें कि उसके नाक भी नहीं कटे हुए हों। अगर नाक कटे हुए हैं तो ऐसे जानवर की क़ुरबानी दुरुस्त नहीं होगी। हाँ, नाक कटे हुए हैं या रस्सी डालने की वजह से जिस नाक के अंदर रस्सी डालते हैं जिसको हम और आप नाथना बोलते हैं, अगर जानवर को नाथने में जो सुराख किया जाता है उसकी वजह से थोड़ा बहुत कट जाए तो इससे कोई हरज नहीं है, आपकी क़ुरबानी दुरुस्त हो जाएगी। इसी तरह से आप दूम का भी जायज़ा लें जानवर के पूँछ का कि अगर किसी जानवर के पैदाइशी दूम ना हो तो फिर ऐसे जानवर की क़ुरबानी नहीं होगी। इसलिए कि जिस जानवर के दूम नहीं होगी तो वो ऐबदार माना जाएगा और ऐबदार जानवर की क़ुरबानी दुरुस्त नहीं है। लेकिन हाँ, उसके दूम तो हैं लेकिन दूम कटी हुई है। कितना कटी हुई है? अगर तिहाई हिस्सा से ज़्यादा दूम कटी हुई है तो ऐसे जानवर की क़ुरबानी नहीं होगी। अगर तिहाई हिस्सा से कम कटी हुई है तो फिर क़ुरबानी दुरुस्त हो जाएगी। इसी तरह से कान देख लें कि कान कटे हुए ना हो। अगर किसी जानवर के पैदाइशी कान ना हो तो फिर उस जानवर की भी क़ुरबानी नहीं होगी, इसलिए कि ऐबदार जानवर माना जाएगा। लेकिन कान तो हैं लेकिन उसके कान कटे हुए हैं
تو اس کا بھی یہی مسئلہ ہے کہ اس کو دیکھیں گے کہ تہائی حصہ سے اگرچہ زیادہ کان کٹا ہوا ہے تو قربانی نہیں ہوگی، اور اس سے کم کٹا ہوا ہے تو قربانی ہو جائے گی۔ اچھا، یہ تہائی حصہ ہوتا کیا ہے؟ میں سمجھانے کی ایک مثال دے رہا ہوں کہ مان کے رکھیے اگرچہ کسی جانور کا کان 3 انچی کا ہے اور 3 انچی میں سے اگرچہ 1 انچ سے کم کٹا ہوا ہے تو قربانی ہو جائے گی، اور اگرچہ 1 انچ سے زیادہ کٹا ہوا ہے تو پھر قربانی نہیں ہوگی۔ اچھا، ایک ساتھ 1 انچی نہیں کٹا ہوا ہے بلکہ تھوڑا تھوڑا کان میں کہیں وہاں پہ سوراخ ہے، وہاں پہ سوراخ ہے، تھوڑا تھوڑا کٹا ہوا ہے، کئی جگہ کٹا ہوا ہے، تو آپ ایک اندازے سے اندازہ لگائیں گے کہ ان تمام کٹے ہوئے کو اکٹھا کریں گے تو یہ تہائی حصہ کو پہنچتا ہے یا نہیں۔ اگر تہائی حصہ سے کم پہنچتا ہے تو قربانی ہو جائے گی، اس سے زیادہ اگر کٹا ہوا ہے تو پھر قربانی نہیں ہوگی۔ اس لیے ان باتوں کا خاص خیال رکھیں۔ اسی طرح سے اگر جانور کے پیدائشی سینگ نہ ہو یا سینگ ہو لیکن چھوٹی سینگ ہو تو ایسے جانور کی قربانی ہوگی یا نہ ہوگی؟ تو اس کی قربانی ہو جائے گی، لیکن ہاں اس کے پیدائشی سینگ تو تھی لیکن بعد میں ٹوٹ گئی، اور اس قدر ٹوٹی کہ وہ جڑ سے ٹوٹ گئی اور اس کے اندر سے گدا دکھتا ہو تو پھر ایسے جانور کی قربانی درست نہیں ہے۔ آپ اچھا جانور خریدیں، سے اونٹنی، گائے، بھینس اگرچہ آپ لے رہے ہیں تو اس کے تھن کو بھی اچھی طرح سے دیکھ لیں کہ اگر 4 تھن میں سے 1 تھن خراب ہے تو قربانی ہو جائے گی، لیکن 2 تھن خراب ہوں تو اس جانور کی قربانی نہیں ہوگی۔ اسی طرح سے بکری، دمبی وغیرہ کا مسئلہ یہی ہے، بھیڑ وغیرہ کا، کہ اگرچہ 2 تھن میں سے 1 تھن خراب ہو تو اس جانور کی قربانی نہیں ہوگی۔ اسی طرح سے آپ جانور خریدنے وقت یہ بھی دیکھ لیں، مادہ اگرچہ جانور لے رہے ہیں تو اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ وہ حاملہ نہ ہو، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگرچہ آپ حاملہ جانور کی قربانی کرتے ہیں تو قربانی ہو جائے گی، حدیث پاک سے ثابت ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ آپ جانور خرید رہے ہیں، آپ کو پتہ نہیں چلتا ہے کہ یہ حاملہ ہے یا نہیں ہے، آپ اس کو جب قربانی کرتے ہیں تو قربانی کرنے کے بعد معلوم ہوتا ہے یہ تو جانور حاملہ سے تھا، تو ایسے عالم میں آپ کیا کریں گے؟ تو آپ کی قربانی ہو جائے گی، بلا جھجک ہو جائے گی۔ رہا اس میں ایک مسئلہ یہ کہ اگرچہ حاملہ ہے، اس کے اندر بچہ نکلا تو اس بچے کا کیا مسئلہ ہے؟ تو اس بچے کا 2 مسئلہ ہے۔ ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ اگرچہ اس کا بچہ مرا ہوا پیٹ سے نکلا تو آپ اس کو چاہے پھینک دیں یا دفن کر دیں، اگرچہ بچہ زندہ اس کے پیٹ سے نکلا تو آپ اس کو بھی ذبح کر دیں اور اس کے گوشت کو تمام گوشتوں ملا کر کے تقسیم کر دیں، بانٹ دیں۔ لیکن اگرچہ آپ کا دل نہیں بھرتا ہو، آپ اس کو الگ کر دیں، اس جانور کو ذبح کرنے کے بعد بچہ کو چاہے دفن کر دیں یا پھر پھینک دیں، دونوں درست ہے۔ آپ چاہے تو کھا بھی سکتے ہیں اور چاہے تو نہیں بھی کھا سکتے۔ یہ تمام مسائل و مسائل ہے۔ اسی طرح سے آپ اتنا کمزور جانور بھی نہ لیں کہ اس کے ہڈی میں غدہ نہ ہو، اگرچہ ایسا جانور لے رہے ہیں تو آپ کی قربانی درست نہیں ہوگی۔ آپ اتنا کمزور جانور بھی نہ لیں کہ وہ خود سے چل کر کے قربانی گاہ تک نہیں جا سکتا ہو، ایسے جانور کی بھی قربانی جائز نہیں ہے۔ آخری مسئلہ، بہت اہم مسئلہ، کہ دیکھیں ہم نے جانور تو بہت اچھا خریدا، عمدہ جانور خریدا، تگڑا، تندرست، خوبصورت، بلند جانور خریدا، اور خریدنے کے بعد جب ہم قربانی کرنے لگے تو قربانی کے لیے جب جانور کو لٹا رہے ہیں تو اس وقت جانور کسی طرح سے چھوٹ کر کے بھاگنے لگا، اور بھاگنے کی وجہ سے اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی یا پھر آنکھ پھوٹ گئی یا کان کٹ گئے یا دم کٹ گئی، تو ان تمام چیزوں کے کٹنے سے جانور کے اندر عیب پایا جاتا ہے۔ تو کیا ان عیوب کی وجہ سے قربانی ہوگی یا نہ ہوگی؟ تو دیکھیں بلا جھجک آپ کی قربانی ہو جائے گی۔ کب؟ جب عین قربانی کے وقت اگرچہ جانور کے اندر کوئی عیب پا لیا جائے تو اس سے قربانی میں کوئی حرج پیدا نہیں ہوتا، بلکہ آپ کی قربانی درست ہو جائے گی۔